मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद मोहम्मद रूज अर्ज़ वतन पाकिस्तान एक नई वीडियो के साथ आपके लिए हाजिर हूँ। जैसा कि आप लोग पिछले 3 दिन से एक ह्यूमर चल रहा है, आप उसे देख रहे हैं। सबसे पहले एक खबर चलाई गई कि परवेज़ मुशर्रफ साहब वेंटिलेटर पे उनको मुंतकिल कर दिया गया है। उसके ही थोड़ी देर बाद कुछ लोगों ने एक और ख़बर चलाई कि उनका इंतकाल हो गया है। इसी तरीके से उसको फिर थोड़ी देर बाद ख़बर आती है कि नहीं, अभी उनकी तबीयत ज़्यादा नासाज है, जिसकी वजह से अभी वो हॉस्पिटल में मुंतकिल किए गए हैं, तो वो वेंटिलेटर पे हैं। अब उसके बाद अगले दिन एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है पाक फ़ौज की तरफ से, ISPR की तरफ से, कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की फ़ैमिली से रब्ता हुआ है और उनको पाकिस्तान वापस लाने के लिए है कुछ इक़दामात किए जा रहे हैं। उनको जो सपोर्ट चाहिए, उनकी फ़ैमिली से बात की गई कि उनके डॉक्टर्स अगर उन्हें इजाज़त देते हैं तो उन्हें पाकिस्तान वापस ले आया जाए। अभी उनके डॉक्टर्स का पैनल और फैमिली ने ये डिसाइड करना है, जो अभी कबल अज़ वक्त है कहना कि अभी उन्होंने डिसाइड किया या नहीं किया कि उनको लाया जाएगा या नहीं। लेकिन आज और कल हम लोग देख रहे थे कि सेनेट और कौमी असम्बली में परवेज़ मुशर्रफ काफ़ी ज़ेर बहस रहे और ख्वाजा आसिफ, इसी तरीके से पीपल्स पार्टी के यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के कुछ बयानात सामने आए। लेकिन उन बयानात के पीछे असल हकीकत क्या है और उनके जो बयानात हैं, क्या वो इस काबिल हैं कि वो परवेज़ मुशर्रफ को वो अब कॉल देंगे कि वो पाकिस्तान वापस आए। जैसे पाकिस्तान आर्मी अपने एक्स आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ साहब की इज़्ज़त व वक़ार के साथ उनको पाकिस्तान लाना चाह रही है और उनको तमाम एज़ाज़ात के साथ पाकिस्तान में रखना चाहती है। लेकिन ये सियासतदान आज भी उसके ऊपर सियासत कर रहे हैं कि हम उनकी राह में कोई रुकावट नहीं बनेंगे। इसी तरीके से मेरा इस कौम से सवाल है, इन सियासतदानों से सवाल है, क्या ये जो हमारे सालार इस मुल्क को अपनी ज़िंदगी के 45-50 साल सर्व करते हैं, क्या ये अब उनको इजाज़त देंगे कि वो पाकिस्तान में आएँ या ना आएँ? क्या ये इस काबिल हैं? क्या इनकी इतनी औकात है कि ये अब परवेज़ मुशर्रफ जैसे फ़ौजी जिन्होंने जंग काबा लड़ी हो, ठीक है, कारगिल की जंग लड़ी हो और काबा फ़तह किया हो और पाकिस्तान के लिए फिर अपनी खिदमात दी हो 10 साल 8 साल के लिए, जिसमें वो आर्मी चीफ भी रहे और सदर पाकिस्तान भी रहे, पाकिस्तान की मईशत को भी संभाल के रखा, पाकिस्तान के हालात को भी संभाल के रखा। जबकि अफ़गानिस्तान का जब इशू चल रहा था, उस वक्त पाकिस्तान जब एक हालात खाना जंगी में आया, उसके बावजूद परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी चालाकी, अपनी मजबूती से ऐसा एंगेज किया अमेरिका को कि जाने का रास्ता तो मिला लेकिन वापसी का रास्ता नहीं मिल पाया। लेकिन आज भी ये सियासतदान उनके ऊपर इल्ज़ामात तो लगाते हैं लेकिन उनकी खिदमात को कभी नहीं सराहते हैं। मेरा आज भी एक ये सवाल है, क्या अगर आज भी परवेज़ मुशर्रफ साहब को अल्लाह ना करे कुछ हो जाता है मुल्क से बाहर, ठीक है, तो क्या हम उनको वो इज़्ज़त व वक़ार दे पाएंगे? ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा सवाल निशान होगा, हमारे बच्चों के लिए एक बहुत बड़ा सवाल निशान होगा कि हमारे बच्चे, आइंदा आने वाली नस्लें फ़ौज में जाते हुए डरेंगे कि अगर हमने पाकिस्तान को सर्व किया तो ऐसा ना हो कि हम पे, जैसे जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ पर गद्दारी का मुकदमा बनाया गया, कि हम पे गद्दारी का मुकदमा ना बन जाए। तो क्या पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान के बच्चे और ये पाक फ़ौज अब पाकिस्तान की खिदमत भी करना छोड़ दें इन लुटेरे, इन डाकू, इन करप्ट सियासतदानों के चक्कर में, जिन्होंने पाकिस्तान की ना मईशत बहाल कर सके, ना पाकिस्तान को एक बावकार तरीके से इज्जत दिला सके। लेकिन दौरे मुशर्रफ वो सबको याद है कि जब हमारा डॉलर 60 रुपये पे था, जब पेट्रोल हमारा 70 रुपये पे भी स्टॉप कर दिया था। लेकिन आज ये सूरत हाल है कि दिन ब दिन रात के अंधेरों में ये फैसले लेते हैं और पैसे बढ़ा देते हैं और आवाम पे मुस्तकिल मईशत जिस तरह ये तबाह कर रहे हैं और आवाम पे जिस तरह मुस्तकिल महंगाई का तूफान आया जा रहा है। ये खबर चली तो चली क्यों? जिस दिन बजट पेश होता है उसी दिन परवेज़ मुशर्रफ की खबर फ़ौरन चला दी जाती है।
تاکہ عوام کا جو دماغ ہے وہ اس طرف ڈائیورٹ کر دیا جائے اور وہ اس مہنگائی کے طوفان کو دیکھ ہی نہ پائے کہ یہ کرنے کیا جا رہے تھے. انہوں نے بجٹ کیا پیش کرنا تھا, انہوں نے مل جل کے جو کام کیے, جیسے ہی وہ بجٹ پیش کرنے مفتیٰ اسماعیل اسمبلی میں کھڑے ہوتے ہیں ویسے ہی خبر چلنا شروع ہو جاتی ہے کہ وینٹیلیٹر پہ, اور تھوڑی دیر بعد اتنی سنگین خبر چلا دی جاتی ہے کہ پرویز مشرف جو ہیں وہ انتقال فرما گئے. اللہ نہ کرے اگر وہ انتقال فرما گئے, یہ ایسی خبر اسی وقت کیوں چلائی گئی اور پھر اس کی تصدیق یا اس کی تردید ان لوگوں نے آ کر کیوں نہیں کری؟ کیا ہمارا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اب اتنا بیکار ہو چکا ہے کہ پرویز مشرف جو ایکس آرمی چیف صدر پاکستان رہ چکے ہیں, ان کی طبیعت خرابی یا انتقال کی جو خبر تھی اس کی تردید بھی نہیں کر سکے. اگلے دن جا کے مجبوراً ISPR کو اس کی تردید کرنی پڑی کہ ہم نے ان کی فیملی سے رابطہ کر لیا اور اب ہم ان کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے اس پاکستان کی قوم کے لیے کہ ایک فوجی جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف, طاقتور فوجی, دنیا کے طاقتور انسانوں میں ایک نام پرویز مشرف, آج وہ اس حال میں کس کی وجہ سے ہے؟ ان جمہوری ڈاکوؤں کی وجہ سے. آج ہم اس کو نہیں دیکھ پائے کہ ہمارے ہیروز کے ساتھ کیا ہوا, ہم اس کو دیکھ ہی نہیں پائے کہ وہ فوجی جو ایک لیکچر دے کے $1000 کما لیتے تھے وہ واپس آئے اس قوم کے لیے, لیکن اس قوم کو ان کی نیگیٹیوٹی تو ضرور بتائی گئی, ان کو یہ تو بتایا گیا کہ انہوں نے کیا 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 جو نیگیٹو رہا پاکستان کے, لیکن کبھی یہ نہیں بتایا کہ انہوں نے اچھے کام کیا کیے. کیا انہوں نے پاکستان کو ترقی نہیں دی؟ کیا ان کے دور میں جتنی اچھی طریقے سے معیشت چلی کیا اس کے بعد چل پائی؟ اس کے بعد ڈاکو آئے, اس کے بعد آپ کے پاس کرپشن زدہ لوگ آئے. آج آپ ڈیل کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ اگر پرویز مشرف صاحب واپس آئیں تو نواز شریف صاحب بھی واپس آ جائیں. یعنی اس کے بعد ایک اور بیان آتا ہے نواز شریف صاحب کا فوراً. کیا نواز شریف صاحب کی اتنی اوقات, اتنی حیثیت کہ وہ پرویز مشرف کو اب گو ہیڈ دیں گے کہ وہ واپس آ سکتے ہیں, ہم ان کے لیے کوئی مداخلت نہیں کر سکتے؟ تو میرا ان سب سیاستدانوں کو ایک میسیج ہے کہ آپ لوگ گھر پہ آرام سے صرف سوتے ہیں, اور وہ اپنی زندگی کے 45 سال جس میں وہ SSG کمانڈو بھی تھے, پہلا آرمی چیف جو SSG کمانڈو بھی تھا, وہ سرحدوں پہ لڑ کے یہاں تک پہنچا تھا. آپ کی ضرورت نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ جس طریقے کے بیانات دے رہے ہیں اور عوام پرویز مشرف کو ویلکم کرنے باہر نکل آئے اور آپ کا بوریا بستر سمیٹ دے. یہ میں آپ کو بتا دوں, نہ نواز شریف کی ضرورت ہے. کل تک تو آپ لوگوں نے بلا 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 کہہ کے چلاتے تھے, آج آپ خود بھگوڑے ہوئے ہیں. وہ بلا تو پھر آ جائے گا پاکستان, آپ کی واپسی کب ہوگی؟ کیا اس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ آپ آج بھی پرویز مشرف کے نام پر سارے کے سارے سیاست کر رہے ہیں, چاہے نیگیٹو ہو یا پازیٹیو ہو. جتنی بھی جس کو بھی سیاست کرنی ہے اس کو سب سے پہلے پرویز مشرف کا دور یاد آ جاتا ہے. اس کو کبھی یہ یاد نہیں آتا کہ اس نے خود نے کیا کیا. تو میری اس عوام سے پرزور اپیل ہے, خدا را اپنے ہیروز کی قدر کریں تاکہ آپ اپنے بچوں کو یہ بتا سکیں کہ یہ ہمارے ہیروز ہیں, اور اگر پرویز مشرف پاکستان آتے ہیں تو ان کا اسی طریقے سے پرتبال استقبال کریں جیسے پرویز مشرف جس اپنی عزت و وقار سے گئے تھے اس پاکستان سے, اسی عزت و وقار سے پاکستان میں واپس بھی آئیں. ان سیاستدانوں کو مت دیکھیں. کل کو جب ہمارے بچے فوج کے لیے کبھی کوئی اپنی خدمات صرف کرنا چاہیں گے تو ایسا نہ ہو کہ وہ ڈر رہے ہوں کہ ہم پہ بھی کہیں آرٹیکل 6 نہ لگا دیا جائے. پرویز مشرف کے لیے یہ پوری قوم دعا گو ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, تندرستی دے, اور ان کا پھر سے ان جمہوری لوگوں کا منہ کالا کرے. ہم یہ نہیں کہتے وہ سیاست کرے, لیکن وہ ہمارے لیے ایک باعث فخر بہت زبردست پرسنالٹی ہیں جنہوں نے اس ملک کے لیے اپنے 45 سال دیے, کعبے کی خدمت کری, اس ملک کی خدمت کری. تو وہ ایک غازی اور ایک ہمارے لیے ایک ایسا سپرسلار جو شاید ہی ہمیں زندگی میں دوبارہ ایسا مل سکے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. دعا کریں کہ ہمارے پاکستان کے حالات اور ہمارے سالارز کی عزت
برقرار رہے اور اس جمہوری فرسودہ نظام سے ہماری جلد جان چھوٹے. آمین. اللہ حافظ.